अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज बड़ी अहम ख़बरें हैं। पीटीआई को बड़ा धचका, वो भी खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ पे उनका क्लेम था कि हमने 2 टर्म की हुकूमत भी की है और वहाँ पर वो सहूलियात हमने दी हैं जिसका पूरा पाकिस्तान मुतहम्मल भी नहीं हो सकता और उसके बारे में सोच भी नहीं सकता। तो परवेज़ खटक ने वज़ीर आला साबिक, वो ख़ुद भी वज़ीर आला साबिक थे, और महमूद ख़ान जो साबिक वज़ीर आला थे, उनके हमरा उन्होंने एक तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस तश्कील दे दी है, जिसके बारे में काफ़ी दिनों से बात हो रही थी। उसमें कोई 57 जो अरकान कौमी व सूबाई असम्बली हैं, इब्तदाई तौर पर वो शामिल हुए हैं, जबकि उनका क्लेम है कि 100 से ज़ायद अरकान कौमी व सूबाई असम्बली हमारे साथ तैयार हैं। अगरचे ये बहस अब चल पड़ी है, अली अमीन गंडापुर भी उस पर मैदान में कूद पड़े, सोशल मीडिया पे भी मैदान में कूद पड़े लोग, और वो बहुत सारे तबसरे कर रहे हैं। लेकिन परवेज़ खटक ने बहुत बड़ा काम किया और उनका जो बयानिया है वो कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात की तो सब भी मजम्मत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पीटीआई को हमने खैबर पख्तूनख्वा में फारिग कर दिया है और इमरान खान को मैं लेकर चलता रहा हूँ। और ये बात सही है कि एक दो इस्लामाबाद की मीटिंग्स के दौरान मेरे कबूतर ने मुझे बताया कि खैबर पख्तूनख्वा के जो साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक, जो वफाकी वज़ीर भी थी, वो उन्होंने 2-4 मरतबा अहम 3 मीटिंग्स में से उठकर वॉकआउट किया और इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने बातें की, निजी महफिल में भी करते रहे। और उसमें ख़ास तौर पर वो हतफ़ तनकीब बनाते थे, जो इम्पोर्टेड वज़रा और मशीरों की लाइन लगी थी उस पर ख़ासे तहफ़्फ़ुज़ात थे। चलें ठीक है, आज देखते हैं कि, और ये समझने की बारीक बीनी की बात है, आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हुई है और इलामिया वही रवायती है, लेकिन बहुत सारी टाइमिंग देखनी होती है। और साथ साथ ये देखें कि परवेज़ खटक ने जो पार्लियामेंटेरियंस की जो तहरीक इंसाफ बनाई है, इसकी टाइमिंग भी देखें तो 100 जो मुल्क में नई जमातों की ज़रूरत है, उसमें देखते हैं कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तरह तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस पार्टी जो है वो किस हद तक अपने आप को अवामी सतह पर और सियासी सतह पर मनवाने में कामयाब होती है। एक सवालिया निशान है जो छोड़े जा रहा हूँ। मेरे कबूतर का जो दावा था कि इंतखाबात में तख़ीर हो सकती है और उसने 1 साल तक का टाइम दिया था, आज MQM ने, आपको पता है, सब लोग जानते हैं, मुझे इसमें कहने में कोई आर नहीं, सच सच है और सच को हमें समझना चाहिए कि MQM जब भी बोलती है तो एक ख़ास ज़बान बोलती है। और खालिद जो है उनके हैं सदीकी, खालिद मकबूल सदीकी जो हैं, वो खालिद मकबूल साहब ने बोला है कि वही टेक्निकल बात है कि जी मरदमशुमारी इस पर कबूल नहीं, वोटर लिस्ट नहीं होनी चाहिए, हल्का बंदी होनी चाहिए। और उसमें उन्होंने एक बयान दाग दिया है जो कि समझदारों के लिए काफ़ी है, और मेरे कबूतर इस पर खासा खुश हो रहा है कि मेरी बात सही हो रही है। और वो ये कि इंतखाबात में ताख़ीर भी हो सकती है, और अगर की जाए तो उसमें हर्ज भी नहीं है। अगरचे उन्होंने वो जो वोटर लिस्ट वाली बात और मरदमशुमारी वाली बात की है, लेकिन उसमें उन्होंने ये साथ कह दिया है कि जनाब आप ताख़ीर करना चाहें तो टेक्निकली आप ताख़ीर कर सकते हैं। सो हमायत में एक बयान इससे पहले कि 12 अगस्त को या 14 अगस्त को दोनों जो डेट्स हैं उस पर निगरान हुकूमत, कहा तो ये जा रहा है, आज तो वज़ीर-ए-आज़म के मशीर और पीपल्स पार्टी के अहम 3 रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने बड़ी ज़ूम मनी बात की है, जिसके बाद मुशाहिद हुसैन सैयद का नाम सामने नज़र आ रहा है। उन्होंने कहा है कि हमने वज़ीर-ए-आज़म को 2 टोक कह दिया है और हमारे लीडर ने भी कह दिया है, और हम ये चाहते हैं कि निगरान वज़राए आज़म हों या निगरान वज़राए आला हों, उसमें गैर सियासी शख्सियात ना हों, कोई जर्नैल, कोई टेक्नोक्रेट, कोई साफ़ी, कोई इस तरह की बहुत सारी बातें उन्होंने की हैं। उन्होंने कहा है कि गैर सियासी शख्सियात जो हैं वो नहीं होनी चाहिए, सियासी शख्सियात होनी चाहिए। तो फिर अब जहाँ हल्के जो हैं, मुतबर हल्के, और मेरा कबूतर जो इस पर बाज़िद था कि मोहसिन बेग साहब का नाम आगे आ रहा है, उसमें अब मुशाहिद हुसैन सैयद की जो दौड़ है और उनके नाम की, वो भी अब बहुत हद तक वाज़ेह हो चुकी है, और ख़ास तौर पर कमर ज़मान कायरा की बात से। और अगर कमर ज़मान कायरा की बात मान ली जाए तो फिर जो लिस्ट में लोग हैं उनमें फिर ये बचते यही हैं। लेकिन काबीना में बहुत सारी अहम तरीन शख्सियात होंगी, और देखा जाएगा कि काबीना का जो जमे मैंने जो बताया था 17 या 23 का ज़्यादा है, देखते हैं कि इस पर कब अमल होता है।
عمران خان نے ایک بار پھر کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے اور میں توشہ خانہ کیس میں 19 جولائی کو اسلام آباد پیش ہو سکتا ہوں. اس کی تاریخ رکھ لی جائے کیونکہ اس اسلام آباد میں میرے بہت سارے مقدمات ہیں. میں ان سب کو ایک طرح ہی ڈیل کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے ایک ریکویسٹ کی ہے. دیکھتے ہیں کہ وہ ریکویسٹ کہاں تک مانی جاتی ہے. لیکن خاص بات جو اس میں دیکھی سنی اور جانچی جا رہی ہے وہ ہے کہ وہ بار بار اپنی جان کے خطرے کی بات کر رہے ہیں. معتبر حلقوں کو اس حوالے سے ایک واضح پالیسی بیان دینا چاہیے کہ ان کی جان کو خطرہ نہیں ہے اور وہ بھی اس ملک میں سیاست کرنے کا حق رکھتے ہیں. تو ان کو بھی یہ بات پتہ ہونی چاہیے اور اس پہ کوئی واضح بیان ہونا چاہیے. اگرچہ ان کی جماعت کو جس طریقے سے کریش کر دیا گیا ہے اور 9 مئی کے واقعات کے باعث ان کی جماعت خاصی نیچے جا رہی ہے, ریشو میں بہت ہی نیچے ہے. تو اور آج جو رہتی کثر تھی وہ پرویز خٹک نے پارلیمنٹیرینس کے نام سے جماعت بنا کر وہ پوری کر دی ہے. جس طرح مسلم لیگ میں کبھی کاف نیم شین نون یہ ہوا کرتے تھے, نکلے تھے, اسی طرح پیپلز پارٹی سے پارلیمنٹیرینس بھی نکلی, پیپلز پارٹی بھی نکلی. تو اب تحریک انصاف سے بھی ایک پارلیمنٹیرین کی جماعت نکل آئی ہے. کبوتر نے بتایا کہ پی ٹی اے نے 43 جو ایپ ہیں لون والی وہ فوری طور پر بند کر دی ہیں. 53 کو انہوں نے اجازت دی تھی, اس کا مطلب ہے 10 رہ گئی ہیں. تو پی ٹی اے کو یہ بھی چاہیے کہ وہ 10 کا اشتہار دے دے تاکہ پتہ چلے کہ یہ 10 جو ہیں وہ لون لینے کے یہ حکومتی اجازت نامہ رکھتی ہیں. ان میں لوگ آسانی سے اپنا شمار کر سکتے ہیں, لیکن جو بند کی ہیں ان کو پھر اب دوبارہ کھلنے نہ دیا جائے. راولپنڈی کے باسیوں کے لیے بلکہ دونوں شہر کے باسیوں کے لیے آج کی جو صبح تھی وہ انتہائی دردناک خوفناک تھی. لیکن اس میں بھی قصور کس کا ہے یہ بھی آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ راولپنڈی میں ایک سواں پل پہ حادثہ پیش آیا کہ ایک ڈمپر جس میں 200 سے زائد بوری جو سیمنٹ کی لدی ہوئی تھی اس کی بریکس فیل ہو گئی, بریک فیل تھیں اور وہ انہوں نے کئی گاڑیوں کے اوپر چڑھائی کر دی اور ایک گاڑی تو پل سے نیچے جا گری. اور یہ حادثہ تقریباً 5:35 صبح کے ٹائم پر ہوا. اور کہا جا رہا ہے, کبوتر نے بتایا کہ اس کو ایک بچہ چلا رہا تھا جو کنڈکٹر کہتے ہیں جس کو, وہ چلا رہا تھا اور اس کے پاس لائسنس بھی نہیں تھا اور اس نے اس کو بریک لگانی نہیں آئی. بریک جبکہ اس کی جو رپورٹ ابتدائی رپورٹ ہے اس پہ بریک ٹھیک ہے, لیکن دیکھتا یہ ہے کہ بچے کو سمجھ ہی نہیں لگی کہ اس کی رفتار کیا ہے, اس کو قابو کے ساتھ کر رہا تھی. بھاری گاڑی تھی اور اس نے ان معصوموں میں چڑھا دی جس میں سے 5 گاڑیاں اور ایک سوزوکی جو جس میں دودھ دیتا تھا وہ ساری اس کے نیچے کچلی گئی. ایک پل سے نیچے آگے گری اور اس میں ابتدائی طور پر 9 افراد کی ہلاکت اور 13 زخمی ہیں اور اس میں سے 2 شدید ترین زخمی ہیں. ان ہلاکتوں کا کون ذمہ دار ہے؟ ٹریفک پولیس کا نظام صرف اور صرف موبائل سن رہے تھے, رکھ رہے تھے, آپ نہیں سن رہے تھے, کان میں لگایا تھا, یعنی اس سے آگے نہیں ہے. نہ اوور اسپیڈنگ پہ, نہ گاڑی کی چیکنگ پہ, نہ اس کی اور دیگر معاملات میں دیکھا جاتا ہے. اس حادثے کے مرتکب جو افراد ہیں اور اس کے جو پیچھے گروہ ہے جنہوں نے یہ اس طرح کے جو کام کیے ہیں ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. حکومت کو چاہیے اس حادثے میں ہلاک ہونے اور زخمی ہونے والوں کے لیے فوری طور پر مالی مدد کا اعلان کیا جائے. یہ وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا, جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں وہاں ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے گا, کمنٹس کیجیے گا. اگر آپ کو میری بات اور باریک بینی سمجھ آئے تو میں انتظار میں رہوں گا. انشاءاللہ نئی خبروں نئی بات کے ساتھ کل پھر حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.